नाजरीन, ईद मिलादुन्नबी में वक्फे के बाद आप सबका एक बार फिर से इस्तकबाल है। कुरान पाक का इरशाद है कि वलिकुल्लि कौमिन हाद, कि हमने हर कौम के लिए एक हादी, एक पेशवा, एक रहनुमा भेजा है। तो यकीनन हिंदुस्तान का भी जो एक कदीम तहजीबों का, कदीम कल्चर और सकाफ़त का एक मुल्क है, यहाँ यकीनन हज़ारों अम्बिया रसूल यहाँ आए होंगे। और इसकी दलील ये है कि यहाँ बहुत सारी आसमानी किताबें हैं और लोगों का दावा भी है बहुत सी किताबों के बारे में कि वो आसमानी हैं। तो मैं जो है सबसे पहला सवाल मौलवी सैयद अय्यूब शाह साहब से करना चाहूँगा कि हिंदुस्तानी तहज़ीब आलमी सतह पे एक कदीम तरीन तहज़ीब जानी और पहचानी जाती है। तो यहाँ पे बसने वाली जो मुख्तलिफ़ नस्लें हैं उनके दरमियान बहुत सारी मजहबी किताबें पाई जाती हैं, लेकिन खुसूसन मैं इसमें पूछना चाहूँगा कि वेद में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में क्या बातें हमें मिलती हैं? जी, वेदों में 4 वेद हैं हिंदुस्तान के, जिनको बहुत ही मुक़द्दस तौर पे माना जाता है। सामवेद, यजुर्वेद, ऋग्वेद और अथर्ववेद। इसके अंदर बहुत से हक़ाइक़ इस्लाम के ताल्लुक़ से बयान किए गए हैं। बिलख़ुसूस सामवेद के अंदर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहमद के नाम से याद किया गया है। सामवेद प्रफाटक 2 दुष्टि 6 श्लोक नंबर 8 में बताया गया है, अहमदी पितुहु परिमिधा मृतस्य जाग्रहा अहम सूर्य वाजिन। अहमद अपने रब से पुरहिकमत हासिल किए हुए वो सूरज की तरह दुनिया में रोशन होंगे। तो इस तरह हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाम अहमद से याद किया गया सामवेद में। इतने 1,24,000 अम्बिया पैदा हुए दुनिया में, लेकिन अहमद के नाम से सिर्फ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर हुआ है। तो यही नहीं बल्कि वेदों के अंदर बहुत खुसूसियत से हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निशानात को बयान किया गया है। ये जो अहमद नाम है, तो जो इस किताब के वेद सामवेद के क्या मानने वाले जो लोग हैं, तो क्या अहमद का कुछ अलग इंटरप्रिटेशन है उनके यहाँ? अलग करने की कोशिश किए हैं, लेकिन बड़े बड़े पंडितों से हमारे मुबाहिसे हो चुके हैं इस पर। क्योंकि अगर अहमद को अगर अहमद यानी अहम कहते हैं संस्कृत में, अना यानी ख़ुद को, अपने आप को, तो इसके जो है 2 टुकड़े करके इसका मफ़हूम बदलने की कोशिश किए। लेकिन उसके साथ साथ अहमदी पितुहु आया, यानी अगर अहमद अगर अलग अलग किया गया, फिर उसके बाद में पितुहु आया, तो वो पितु कौन है? अगर अना बोलने वाला कोई दूसरा वजूद है तो वो पिता कौन है? तो ऐसे बहुत से सवालात पैदा होते। इस मामले में बहुत से पंडित हमारे से जो बातचीत की है, इस बात को मान ली है कि संस्कृत, हम ही ये समझते थे कि हम जो है संस्कृत जानने वाले हैं, लेकिन आप लोग भी संस्कृत से बहुत अच्छा वाक़फ़ियत रखते हैं, तो इस तरह कबूल किए हैं। और यही नहीं बल्कि पंडित वेद प्रकाश उपाध्याय हिंदुस्तान के बहुत बड़े विद्वान हैं, उन्होंने एक किताब लिखी है कल की अवतार हज़रत मोहम्मद साहब, उसके अंदर बहुत से दलाइल दिए हैं। ये अहमद या मोहम्मद जो नाम हिंदुस्तान की किताबों में आए हैं, ये सिर्फ हिंदुस्तान के नहीं बल्कि आपकी पैदाइश अरबस्तान में हुई है। और एक बात, वेदों के अंदर यहाँ के वैदिक धर्म वाले कि सिर्फ जो भी अवतार पैदा होता है वो भारत देश में ही पैदा होता है, ये उनका अक़ीदा है। लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि सारी धरती को पैदा करने वाला ईश्वर वो एक वादहु ला शरीक है, वो सिर्फ भारत देश का ईश्वर नहीं है। इंसान के ताल्लुक़ से बताया गया है कि यथा ब्रह्मांड तथा पिंडांड, कि एक मानो सारे ब्रह्मांड का पिंड है। तब ईश्वर की दया सिर्फ भारत के ऊपर नहीं है बल्कि पूरे विश्व के ऊपर है। तब वेदों के अंदर जो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भविष्यवाणी दी गई है वो बहुत वसी तौर पे बयान किया गया है। आपके पैदा होने का मुकाम बताया गया है। और यह जो अथर्ववेद के अंदर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ पर पैदा होंगे उसका नाम अयोध्या बताया गया है। अयोध्या के माने जहाँ पर युद्ध नहीं होता। तो दुनिया के अंदर ये वाहिद सरजमीन है जहाँ पर आज तक जंग हुई और ना कभी आइंदा होगी। ये अल्लाह का कुरान करीम में फरमान है। अब इन्ना अव्वला बैतुम वज़िअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारक व हुदल लिल आलम, ये लोगों को हिदायत देने वाला हिदायत का मरकज़ है और ये मुबारक शहर है। फिर इसको बलदुल अमीन के नाम से याद किया गया। तो ये बलद अमन है
تو آپ کے پیدائش کے لحاظ سے اور جو ہے کلکی اوتار جو ویدوں کے اندر خصوصیت سے بیان کیا گیا ہے اور پرانوں میں بھی کلکی اوتار کے تعلق سے بہت واضح طور پر بیان کیا یعنی جو کلکی اوتار کے تعلق سے جو چیزیں ملتی ہیں اس کا مصداق یا اس کا اگر ہم دیکھیں کوئی مجسم شکل کوئی نظر آتی ہے تو وہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر ہے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی ہاں. تو کلکی اوتار کے بارے میں کیا نشانیاں بتائی ہیں؟ کلکی اوتار، کلکی کے معنی ہوتے ہیں یعنی کلنک کو دھونے والا، کلنک کو ختم کرنے والا، اور دوسرے معنی اس کے ہوتے کہ انار کا زیادہ، کئی صفات اس کے اندر ہیں، مضمر ہیں، لیکن سب سے بڑی نشانی یہ بتائی گئی ہے کہ کلکی اوتار کلنک کو دور کرے گا، شیطانیت کو ختم کرے گا، جس کو کلی پروش کہا گیا ہے. کلی پروش یعنی برائی پھیلانے والا شیطان. تو ایسے تمام طاقتوں کو کلکی اوتار آ کے ختم کر دیں گے. ہاں تو ناظرین، پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا. ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. کسی بھی سویلائز سوسائٹی میں مجرم کو سزا دلانا یہ ڈیمانڈ، پہلا ڈیمانڈ ہے جسٹس کا. یہاں پہ کس مجرم کو سزا ہوئی؟ کمیشن اس لیے نہیں قائم ہوتا کہ ظالم اور مظلوم کی نشاندہی کی جائے اور اس پر کچھ عمل کیا جائے. یہ اس لیے قائم ہوتا ہے کہ اس وقت جو پوری دنیا تھوک رہی ہے اس تھوک کو روکنے کے لیے کمیشن قائم کر دیا گیا. جیسے سرکار شروع ہوئی میں نے ان کا چہرہ پہچان لیا کہ یہ لوگ جھوٹے ہیں، یہ بالکل جھوٹ بول رہے ہیں. انہوں نے جیسے پاور میں آ گئے، شری کرشنا کمیشن میں جو لوگ گواہی کیے تھے ان کو ڈرانا شروع کیا انہوں نے، تو میں نے فوراً ان کا ساتھ چھوڑ دیا. آج پہچان ایسی ہو رہی کہ ہم ایک دوسرے کی بات کو کاٹنے کی کوشش کر رہے ہیں. جب یہاں ہم ایک دوسرے کی بات کو کاٹ رہے ہیں تو پھر کب بیٹھ کر کے فیصلے کی بات کریں؟ سبھی پولیٹیکل پارٹیز کو یہ سوچنا ہوگا کہ پارلیمنٹ میں قانون لانا ہوگا اور کمیشن کی رپورٹ کو لاگو کرنا سرکاروں کی ذمہ داری ہوگی. 1981 سے 1990 کے بیچ میں نیشنل پولیس کمیشن کی کئی سیٹنگز ہوئی. انہوں نے بار بار اس کے اوپر یہ کہا کہ پولیس مشینری کو سرکار سے انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے. ہمارے مسائل دیکھیے ہر جمعے کی رات 8 بجے ہندوستان میں اور 6:30 بجے UAE میں، صرف ETV اردو پر. ناظرین، عید میلاد النبی میں وقفے کے بعد آپ سب کا ایک بار پھر سے استقبال ہے. ابھی آپ کی بات میں یہ بات آئی تھی، آپ ایودھیا کا مطلب بتا رہے تھے. جی. ایودھیا سے مراد کون سا شہر ہے؟ ایودھیا مکہ کو کہا گیا ہے، جس کی نشاندہی اتھرنوید میں بتائی گئی ہے. اشٹ چکر نودوارا دیوانام پرودھیا تسیام ہرنیہ کوشہ سورگ جوتیشور روپا. اشٹ چکر جس کے 8 چکر کریں گے. حاجی آج جو حج کو جاتے ہیں 7 چکر لگاتے ہیں، 8ویں چکر کو باہر آتے ہیں. تو اشٹ چکر نودوارا، اس کے 9 دروازے ہوں گے. اور باب ابراہیم، باب عمر، ایسے بہت سے جو 9 دروازے ہیں جو بڑے کعبۃ اللہ کے، جس کو یہاں کے وید میں اتھرن وید میں بیان کیا گیا ہے. اشٹ چکر نودوارا دیوانام پریودھیا، وہاں پر بہت سے دیوانش لوگ وہاں پر جنم لیں گے، وہاں پر آئیں گے. تسیام ہرنیہ کوشہ سورگ جوتیشوروپا، وہ سورگ کی طرح یعنی جنت کی طرح جو ہے جگمگاتا رہے گا. اس کو ایودھیا بولا گیا. تو ایودھ کے معنی ہوتے ہیں جہاں پر یدھ نہیں ہوتا. تو یہاں پر اگر ہندوستان کے سرزمین کو، مخصوص علاقے کو اگر ایودھیا اگر ہم لیں گے تو شاستر کے لحاظ سے نرادھارت ہوتا. وہاں تو یدھ ہوا اور بہت سے لوگوں کا کچھ تو خون ہوا، اور بہت سے لوگ جو ہندوستان کے اندر جو ایودھیا کے نام سے آج جو اچھالا جا رہا ہے. اسی طرح ہندوستان کے اندر اگر ایودھیا رکھے ہیں تو وہ کعبۃ اللہ کی عظمت کے لحاظ سے رکھیں، کیونکہ اسلام کے قبل کعبۃ اللہ بھی بت پرستی کا ایک مرکز تھا. 360 جو ہے وہاں پر مورتیاں یا جو ہے بتوں کا پوجا ہوتا تھا. اسی مناسبت سے ہندوستان میں بھی جو بت پرستی پھیلی، یہاں پر جس طرح کعبۃ اللہ میں لات، منات، عزا، حبل تھے، اسی طرح یہاں پر بھی وہ نام پائے جاتے ہیں. لات جس طرح جو ہے لاتور ہے، لات کے جو ہے عقیدت میں لاتور نام رکھا گیا. اور عزا کی جو ہے عقیدت میں اجین، ہندوستان کے اندر ایک نام ہے ایک شہر کا، اجین نام رکھا گیا. منات کی جو ہے عقیدت سے سومنات رکھا گیا. تو اسی طرح ایودھیا جو کعبۃ اللہ ہے، اس کی عظمت سے یا اس کی فضیلت کے اعتبار سے یہاں پر نام ایودھیا رکھا گیا ہوگا ایک شہر کا. لیکن اس کو ہی ایودھیا شاستروں میں جو بھوش ہے اسی کو ایودھیا بولنا یہ غلط بات ہے، کیونکہ ایودھیا کے خود جو ہے شاستروں کے اعتبار سے معنی ہوتے جہاں پر یدھ نہیں ہوتا. تو دنیا کے اندر وہ واحد سرزمین ہے کعبۃ اللہ کی. اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب فتح مکہ ہوا، مکہ فتح کرتے وقت آپ کے پاس صحابہ کرام 10,000 صحابہ کا جو ہے آپ لشکر لے کے جا رہے تھے، لیکن وہاں پر بغیر جنگ کے مکہ فتح ہو جاتا.
تو یہ بھی جو ہے یہ اتھرنوید کے اندر نراشنس کے نام سے جو بھوشوانی اردو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی ہے، ادم جنا اپشرت نراشنس ستوشیتے ششٹن سہستر نویت چکورم آروشم شدھمہ ہے۔ نراشنس کے معنی ہوتے اے لوگوں غور سے سنو، بہترین تعریف کیا گیا، ہم اس وجود کو 60,090 لوگوں میں جو دشمن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان دشمنوں میں سے بچا کے لے کے جائیں گے۔ تو جب آپ فتح مکہ کے وقت جب آئے تو اس وقت کعبۃ اللہ کی آبادی کی جو میجورٹی تھی، جو مردم شماری تھی کعبۃ اللہ کی 60,090 تھی، تو ان میں جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاتحانہ حیثیت سے داخل ہوئے، کوئی جو ہے خوش تو خون وہاں پر نہیں ہوا۔ تو اس طرح کعبۃ حالانکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانی دشمن تھے، کئی مرتبہ جنگیں ہوئی، 27 غزوات ہوئے اور کئی بھی جو ہے جنگیں ہوئی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، لیکن اس کے باوجود بھی جب فاتحانہ حیثیت سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے تو وہاں پر کوئی جو کچھ تو خون نہیں ہوا۔ تو اس طرح دنیا کے اندر یہ واحد سرزمین ہے جہاں پر کچھ تو خون نہیں ہوا، جس کی بشارت یہاں کے ویدوں کے اندر ایودھیا کے نام سے آئی ہے۔ تو نراشنس کے معنی بھی یہی ہوتے کہ جس کی تعریف کی گئی ہے، اور اسی شلوک کے اندر بتایا گیا کہ ہم اس وجود کو جو نراشنس ہے، نراشنس کے معنی محمد کے ہوتے ہیں۔ محمد کی میننگ بھی عربی میں وہی ہے، یہ عربی کی میننگ کے لحاظ سے نراشن، جس کی آشنسا کی گئی، جس کی کیری کی گئی، یعنی سنسکرت کے اندر جس کی تعریف زیادہ جو ہے دنیا کے اندر کرائی جاتی، جس کی تعریف ہوتی، اس کو جو ہے نراشنس کے نام سے یاد کیا گیا۔ کیری کے یعنی کیرتن جس کی کی گئی، اور عربی میں اس کو محمد کہا گیا، محمد عربی میں اس کو محمد کہیں گے۔ ہم اپنے مہمانوں کے بہت ہی مشکور اور ممنون ہیں کہ انہوں نے بڑی ہی عرقریزی کے ساتھ، بڑی محنت اور بڑی کاوشوں کے ساتھ، آپ نے تمام حوالوں کے ساتھ اور بہت تفصیل کے ساتھ ہمیں بتایا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر قرآنوں میں، ویدوں میں اور ہندوستان کی دوسری کتابوں میں کہاں کہاں ملتے ہیں، کہاں کہاں موجود ہیں۔ کل انشاءاللہ اسی موضوع پہ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔ پروگرام کے آخر میں ہم نے پوچھا ہے آپ سب سے ایک سوال، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا نام کیا تھا؟ جو لوگ صحیح جوابات ہمیں لکھ بھیجیں گے، ہم انشاءاللہ آخری ایپیسوڈ میں آخری دن ہم ان تمام لکھنے والوں کے نام اور خطوط کو شامل کریں گے، اور ساتھ ہی جو صحیح جوابات دیں گے انہیں ہم ETV اردو کی طرف سے دیں گے ڈھیر سارے انعامات۔ ناظرین، عید میلاد النبی کا یہ پروگرام لگاتار 30 دنوں چلتا رہے گا۔ اگر آپ کے ذہنوں میں بھی کچھ سوالات ہوں اس سے متعلق تو ہمیں اس پتے پہ ضرور لکھیے، انشاءاللہ ہمارے اسکالرز آپ کے تمام سوالات کے صحیح جوابات اس پروگرام میں دینے کی کوشش کریں گے۔ اس کے لیے نوٹ کیجئے ہمارا پتہ ہے عید میلاد النبی ETV اردو، راموجی فلم سٹی، حیدرآباد 501512۔ اب سے کچھ ہی دیر میں دیکھیے عید میلاد النبی۔ ناظرین، عید میلاد النبی میں آپ سب کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں۔ عید میلاد النبی کے موقع سے ETV اردو آپ کے لیے ہمیشہ سے ایک پروگرام پیش کرتا آیا ہے جس کا نام ہم نے عید میلاد النبی رکھا ہے۔ تو ربیع الاول کے اس ماہ مبارک میں بھی ہم نے ایک پروگرام لگاتار 1 ماہ کا آپ کے لیے رکھا ہے۔ تو ناظرین، آج جو پہلا موضوع ہے
وہ موضوع انتہائی اہم ہے، اور یہ جشن عید میلاد النبی ہم اس طرح سے آج کا موضوع لے کر حاضر ہوئے ہیں کہ پورا ہندوستان اور پورا عالم اسلام اس میں شریک ہے۔ خصوصاً آج ہم جو ذکر کریں گے، آج جو چرچا کریں گے، ویدوں میں، پرانوں میں اور دوسرے دھرم گرنتھوں میں کہاں کہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی بشارت موجود ہے۔ اور آج کا جو موضوع ہوگا، پہلا موضوع، اس میں میں کم بولوں گا، زیادہ سنوں گا اپنے مہمانوں کی۔ ناظرین، قبل اس کے کہ ہم اپنے مہمانوں کے ساتھ گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، اس پہ بات چیت شروع کریں، آئیے دیکھتے ہیں کہ پورے ملک سے ہمارے دوستوں نے، ہمارے احباب نے کس طرح کے سوالات ہمارے علماء اور دانشوران سے کیے ہیں۔ آئیے ان سے سوال پوچھتے ہیں۔ آپ کا نام بتائیے۔ میرا نام سید مخدوم محی الدین قادری ہے۔ آپ کا سوال؟ میرا سوال یہ ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں، کیا ہندو دھرم میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہیں ذکر ہے؟ میرا نام بی بی عائشہ، میں حیدرآباد سے بول رہی ہوں۔ میرا سوال یہ ہے، کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کسی وید میں ذکر آیا ہے؟ اگر آیا ہے تو کس وید میں؟ کیا ہندو دھرم کے ویدوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آیا ہے؟ اگر آپ کا ذکر آیا ہے تو کس وید میں؟ جیسا آپ نے دیکھا، ان کا سوال ہے، یہ پوچھ رہے ہیں کیا ہندو دھرم کے جو وید ہیں اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کہیں ذکر آیا ہے؟ اگر آیا ہے تو کس وید میں؟ جتنے بھوشوانیاں، یہ بھوش پران ہو یا کلکی پران ہو، یہ کلکی پران بھی صرف حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھوش سے منسوب ہے۔ کلکی کے معنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کلکی اوتار کے نام سے کوئی اوتار بھارت دیش کے اندر آج تک پیدا نہیں ہوا، اور کلکی اوتار کا آگمن کر رہے ہیں بھارت کے لوگ کہ کلکی اوتار آنے والے ہیں، اور ان کے یہ نشانات ہوں گے، ان کا جو چاند کا۔ تو اچھا، یہ میں جاننا چاہوں گا کہ جو کلکی اوتار کا ذکر جو ملتا ہے تو اس کا روپ ریکھا اس کی کیا ہے، کیا اس کی شکل بتائی گئی ہے؟ اس کی روپ یہ بتایا گیا ہے کہ کلکی اوتار وہ شمشدھاری ہوں گے، تلوار پکڑ کے آئیں گے، اور وہ لنگت چھیدی ہوں گے، ختنہ کیے ہوئے ہوں گے، اور آپ جو ہے جنگ کریں گے۔ اور دوسری، کیونکہ جتنے اوتارک پروش ہیں کسی کو بھی تلوار پکڑا ہوا اوتار نہیں بتایا گیا، یہ صرف کلکی اوتار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جس کو دشا اوتار کہا جاتا ہے، سری مدادی وشنو مستیا کورما ورہا نارسما وامنا بھارگوا راگھوا کرشنا بودھا اوتار انترے کلکی اوتار نماسا گرہ، یعنی بودھ کے بعد آنے والے کلکی اوتار ہیں۔ تو وہ کلکی کی نشانی ہے۔ آپ ہندوؤں کے بڑے بڑے پوسٹر بھی نکلتے ہیں، اس کے اندر دشا اوتار، وشنو اوتاروں کے 10 فوٹویں اتار تھے، تو آخری میں جو کلکی اوتار ہے وہ گھوڑے پہ بیٹھی ہوئی تصویر رہتی ہے اور ہاتھ میں تلوار رہتی ہے۔ تو اس کے اور ایک بات، ہندوستان کے اندر کلکی اوتار اس وقت آئیں گے جب کلیوگ پورا ختم ہو جائے گا اور سرواناش ہو جائے گا، یہ عقیدہ ہے برہمن۔ اسی سے بہت سے برہمنوں سے ہماری بحث ہوتی ہے، اس کی دلیل یہ دیتے ہیں جس طرح کرشن اوتار دوپار یگ کے انت میں آئے، اسی طرح کلکی اوتار کلیوگ کے انت میں آئیں گے، لیکن یہ نرادھارت بات ہے، کیونکہ سریمد بھاگوت پران کے اندر یہ بتایا گیا کہ کلکی اوتار کے پیدا ہونے کی تاریخ 3658 کلیوگ میں کلکی اوتار پیدا ہوئے، اور ان کے پیدا ہونے کا جو اب جو کلیوگ کا پرمان چل رہا ہے 5106 چلا، اب جو اگادی سے 106 شروع ہو گیا، تو اگادی سے نیا سال اس کا کلیوگ کا شروع ہوتا ہے، تو اب جو چل رہا ہے تو 3658 کلیوگ میں کلکی اوتار آئیں گے۔ یہ سریمد بھاگوت پران کے اندر 12ویں اسکند میں لکھا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود یہاں کے ویدک دھرم والے بولتے کہ کلکی اوتار انت میں آئیں گے، تو یہ نرادھارت بات ہے۔ تو کلکی اوتار کے بارے میں وہ کہاں پیدا ہوں گے، وہ پران میں کیا لکھا ہے؟ پرانوں میں لکھا ہے کہ کلکی اوتار شالمل دیپ پہ، یہ بھی بھوش پران کے اندر، اور اس کا جو شالمل دیپ کی جو نشاندہی کی گئی ہے یہ سریمد بھاگوت پران کے 12ویں اسکند میں ہے۔ شالمل دیپے شمبھڑ گرام مکھیسیا برہمنسیا مہاتمنः بھونے وشنو یشسہ کلکی پرادر بھوشیتی، یعنی کلکی اوتار کا جو جنم ہوگا وہ شالمل دیپ میں ہوگا۔ اب شالمل دیپ، آج اگر ہم شالمل دیپ سمجھانے کی کوشش کریں گے تو لوگوں کو نہیں سمجھ میں آتا ہے، کیونکہ 5000 سال پہلے پورے وشو کو 7 حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا، جس میں ہمارے بھارت دیش کا نام اس وقت جمبو دیپ تھا۔ جمبو دیپے، بھرتا کھنڈے، بھرتا ورشے، جیسا جیسا حکومتیں رد و بدل ہوتے وہ اپنے نام الگ الگ، جیسا مسلمان حکومت کرے ہندوستان نام رکھے،
ہندو جو ہے لفظ عربی ہے، ہندوستان جو مسلمان نام رکھے یہ عربی لفظ ہے، یہ سنسکرت کا لفظ کسی وید 4 وید 6 شاستر 18 پران میں لفظ ہندو کہیں بھی نہیں ہے۔ یہ ہم اس پہ جو ہے کئی چیلنجز بھی کیے ہوئے ہیں۔ تو خیر جب مسلمان حکومت کرے تو ہندوستان رکھے، اور جب بھارت کی حکومت تھی تو اس وقت بھارت بنا، اور انگریزوں کی حکومت میں اس کو انڈیا بنائے۔ اسی طرح 5000 سال پہلے جو یہاں پر ویدک دھرم کی جو راجنیتی تھی اس وقت پورے وشو کو 7 حصوں میں بانٹا گیا تھا۔ تو بھارت دیش کا نام جمبو دیپ تھا، اور افریقہ کا نام کش دیپ تھا، انگلینڈ کا نام پشکرم دیپ تھا، اور عربستان کا نام شالمل دیپ تھا۔ شالمل دیپ، کرونچ دیپ، کومدک دیپ، کش دیپ، جمبو دیپ، تو ایسے 7 سپت دیپ میں بانٹا گیا تھا۔ تو اس وقت مکہ کا یعنی عربستان کا نام شالمل دیپ تھا۔ تو श्रीमद् भागवत पुराण में आए कि शालमल द्वीपे शंबळ ग्राम मुख्यस्य ब्राह्मणस्य महात्मनः। शालमल द्वीप में शंबळ ग्राम के माने डॉक्टर वेद प्रकाश उपाध्याय ने किया है कि दारुल अमन। शंबळ ग्राम यानी हर फसाद से संभलने वाला शहर, हर मुसीबत के वक्त अमन देने वाला शहर। तो ये जो मक्का शहर है इसमें आज तक फसाद नहीं हुआ? नहीं हुआ आज तक, जब से दुनिया पैदा हुई आज तक फसाद नहीं हुआ, और आइंदा क़यामत तक भी फसाद नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह के फरमान की इलाज है। अल्लाह उसको दारुल अमन बोले और वहाँ पर फसाद हो, यह कुरान के मुनाफी है। हाँ, तो नाज़रीन प्रोग्राम का सिलसिला जारी रहेगा। मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। नाज़रीन, बज़्म निस्वा में आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल है। अल्लाह से तौबा करते रहो और ये जान रखो कि अल्लाह उन्हीं लोगों के साथ है जो उसकी हुदूद को तोड़ने से परहेज करते हैं। दीन का इल्म सिखाना हमारा फरीज़ा है, हमारा मकसद हयात ही वो है कि अल्लाह की दावत को आम करना। कत्ल अगरचे बुरा है मगर फितना इससे भी ज्यादा बुरा है। फितने का सर अगर कुचल न दिया जाए तो ये फितना जो है फैलता ही चला जाता है। बज़्म निस्वा देखिए रोजाना दोपहर 3:05 पर हिंदुस्तान में और 1:35 पर UAE में, सिर्फ ETV उर्दू पर। नाजरीन, ईद मिलादुन नबी में वक्फे के बाद आप सबका एक बार फिर से इस्तकबाल है। कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप रहीम करीम जैसा अल्लाह के 99 सिफात अपने वजूद से ज़ाहिर करें, इसी तरह विष्णु के सहस्त्र नाम अपने वजूद से ज़ाहिर करेंगे। तो वो बात पुराणों के अंदर बताई गई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से। तो वही जगत गुरु हैं, और हिंदुस्तान के बड़े बड़े पंडित लोग हम उनके सामने वेदों के आधार से पूछते हैं कि अगर आप जगत गुरु हैं तो आपकी माँ का नाम आमीना होना, आप अगर जगत गुरु हैं तो आपके बाप का नाम विष्णु भक्त यानी अब्दुल्ला होना, और आपकी जाए पैदाइश शालमल द्वीप में होना, और आप ब्राह्मणों के पुरोहित में पैदा। और सबसे बड़ी दलील यह है कि श्रीमद् भागवत पुराण में कि वो 3658 कलयुग में कल के अवतार यानी जगत गुरु पैदा हुए। तो इस आधार के लिहाज से वेदों से जितने भी यानी वेदों ही के मुताबिक, पुराणों के मुताबिक वो दौर तो गुजर गया, खत्म हो चुका है, खत्म हो गया। इसलिए अब कल की अवतार का लेकिन ये लोग अभी तक इंतजार कर रहे हैं। तो ये उसी की बुनियाद पे कल की अवतार का गोया इंतजार का मरहला खत्म हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक चल रहा है। और फिर जो उनकी सिफात में जो तलवारों का या घोड़ों का जिक्र है, तो उसके बारे में बताइए कि अब घोड़ों का दौर, तलवारों का दौर कितना है? इस ज़माने में अगर घोड़ों पे अगर बैठ के कोई अवतार आए तो उसको बेवकूफ़ समझा जाएगा, क्योंकि इस वक्त जो है जो कुरान करीम के मुआफ़िक़ में वैज़ल इशारा उत्तिलत, यानी उस वक्त जो है ऊँटों को तातील दी जाएगी। तो आज जो है इतने फास्ट गाड़ियाँ हो गए जिसकी वजह से कोई ऊँट पर घोड़े पर सवार करने वाला नहीं। तो ये उस दौर के लिए है जब घोड़े पर सवार करना फ़ख्र समझा जाता था, और उसी से मजहबी काम भी करने के लिए, जैसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घोड़ों को जो है पालने का हुक्म भी दे सहाबा किराम मैदान में जहाद में काम आने के लिए। तो ये उसी वक्त की यानी शास्त्रों के आधार के लिहाज से आज से 1400 साल पहले कल के अवतार आने की ये बशारत है, और इसको खुले तौर पे पंडित वेद प्रकाश उपाध्याय ने इसकी सराहत करते हुए लिखे हैं कि अगर कोई जगत गुरु को तलाश कर रहा है तो वो शास्त्र आधारम गुरुर्वाक्यम मनोनिश्चयम, शास्त्र के आधार नहीं है बल्कि निराधारित इदाम जगता जता जतियामी तद मोहम्मदी प्रतिपादयतु। तो ये व्यास उपनिषद के अंदर है कि जहाँ से ये दुनिया पैदा हो रही है और जहाँ जाकर अर्पण हो रही है उस शक्ति का नाम मोहम्मद बताया गया। तो ऐसे कई निशानात वेदों के अंदर हैं, शास्त्रों के अंदर। और हिंदुस्तान के आपको ये जान के खुशी होगी कि हिंदुस्तान के 36 मंदिरों में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ है,
جس کو ہم خود جا کر دیکھے ہیں, ہمارے کئی کتابوں میں بھی شائع ہو چکا ہے. جیسا یہاں کے کرناٹک کے گلبرگہ ضلع کے اندر کئی جو ہے نا مٹھ ہے, جیسا تنتینی مونیشور سوامی کے بہت مشہور دیوستان ہے, اس میں وہاں پر کنڑا میں لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اسی طرح کڑگنچی مرارادھ سمپردائک بہت بڑا سمپردائک ہے, وہاں پر بھی کلمہ لا الہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. ہبلی میں ایک بہت بڑا مٹھ ہے سدھارتھ سوامی کا, تو اس مٹھ میں عربی میں ایک ٹھیر ہوتا ہے, ان کا ایک جاترا ہوتی ہے, اس وقت جو نکالتے ہیں تو عربی میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. اسی طرح وروی میں کلمہ طیبہ لا الہ محمد رسول اللہ, وروی مونیشور مٹھ ہے بہت بڑا. اور سرہٹی فقیر مٹھ سوامی خود جو ہے فقیر سوامی, وہ حضرت امین الدین اعلیٰ بیجاپور کے اندر بہت بڑی بزرگ شخصیت ہے, تو ان کے مرید ہیں فقیر سوامی. سرہٹی میں ان کی درگاہ ہے, اگر آپ جا کے ان کی درگاہ کو دیکھیں تو بالکل مسلمانوں کی مزار شریف ایسا معلوم ہوتا ہے. تو ان کے مٹھ میں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. اسی طرح بابا گرو نانک بہت بڑے جو ہے سکھوں کے آپ رہنما ہیں, رہبر ہیں, تو آپ کے وہاں پر ڈیرے نانک میں, وہاں پر آپ کی کتاب میں بھی کلمہ طیبہ لا الہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. جتھے نور محمدی دٹھے نبی رسول, نانک قدرت دیکھ کر خودی گئے سب بھول, پہلا نام خدائے دا دوجا نام رسول, تیجا کلمہ پڑھ لے نانکا درگاہ ہوئے قبول. اور بابا گرو نانک یہی نے جنم سا کی بھائی بالا میں کئی جگہ آپ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کثرت سے ذکر کیے. اور سب سے بڑی بات میں یہ کہوں گا کہ بابا گرو نانک مسلمان ہیں, کیونکہ آپ نے 2 مرتبہ حج کیے ہیں. اور سکھ بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ کیونکہ جنم سا کی بھائی بالا میں لکھا ہے. اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ بابا گرو نانک مسلمانوں سے مل کے رہنے کے لیے, دکھانے کے لیے وہاں پر جو ہے کعبۃ اللہ کو گئے, لیکن کوئی اللہ والا دکھاوے کے لیے کسی مذہب کو اختیار کر کے ناٹک نہیں کرتے, کہ یہ خود حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت تھی. اور آپ جیسا ڈاکٹر علامہ اقبال فرمائے کہ پھر اٹھی توحید آخر صدا توحید کی پنجاب سے, ہند کو ایک مرد کامل نے جگایا خواب سے. تو اس طرح بابا نانک 2 مرتبہ حج کیے ہیں. آپ بغداد بھی گئے ہیں, بغداد میں وہاں پر آپ بیٹھ کر چلا کیے ہیں. تو اس طرح بابا گرو نانک کے وہاں پر ڈیرے نانک میں بھی کل ایک چولہا رکھا ہوا ہے جو آپ پہن زیبتن فرماتے تھے جب مراقبے میں بیٹھتے تھے. تو اس چولہے پر یعنی جو جبہ ہے, جبہ اس پر جو ہے آیت الکرسی لکھی ہوئی ہے, سورہ فاتحہ لکھا ہوا ہے, سورہ اخلاص لکھا ہوا ہے, درود شریف لکھا ہوا ہے. تو ایسے کئی جو ہے آیت قرآن کریم کے آپ کے چولہے پہ کلمہ طیبہ لا الہ. کہاں پہ ہے یہ رکھا ہوا؟ ڈیرے نانک گرداسپور میں, پنجاب میں وہاں پر آتا ہے. تو وہاں پر ہمارے کئی لوگ گئے بھی ہیں, اور ہماری کتابوں میں بھی وہ چولہا اس کی جو فوٹو کاپی شائع کیے ہیں. تو بہرحال آپ کے بھی وہاں پر کلمہ طیبہ لا الہ الا محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. اسی طرح کرناٹک میں بنگلور کے پاس سرنگیری شنکراچاری کا بہت بڑا مٹھ ہے, دیوستان ہے, 4 شنکراچاری, پوری شنکراچاری, کنچی کاموپٹی شنکراچاری. اسی طرح جو بنیادی مٹھ ہے وہ شرنگیری میں ہے. تو شرنگیری شنکراچاری کے مٹھ میں بھی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. تو یہ ساری جگہوں پہ آپ خود گئے ہیں وہاں؟ جی ہاں گئے ہیں, اور آج سے نہیں بلکہ 1924 سے 1924 سے ہم لوگ مسلسل ہندوستان کے اندر ہندوستان کے بڑے بڑے پنڈتوں سے ملے ہیں, ہم سمجھائے ہیں. کوئی جو ہے بیٹھ کر کسی چمبر میں ہم لوگوں سے یہ باتیں نشر نہیں کیے, بلکہ خود ہندوستان کی کوئی مندر, کوئی مٹھ ایسا نہیں ہے جہاں پر ہم نہیں گئے. پورے نشانات کے طور پہ بیان کیے گئے ہیں. چتردرگ میں, بنگلور کے پاس ایک اور ایک بہت بڑا ضلع ہے چتردرگ میں شونیہ سنہاسن مٹھ ہے. اس مٹھ میں ایک سکہ رکھا ہوا ہے جس کو سکہ سہیلی کہا جاتا ہے. اس کے اندر بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. کلمہ عربی میں کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے, جو بسویشور کلیانی بسویشور انہوں بطور تبرک جس کو لنگ دکشا کہا گیا ہے, تو لنگ دکشا کے طور پر اپنے مریدوں کے گلے میں ڈالتے تھے. تو اسی کی سنت پہ آج لنگایت بہت بڑا فرقہ ہے کرناٹک کے اندر. اس کے اندر بھی چونکہ یہ 800 سالہ ہے, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام اصولوں کو اپنائے ہیں. جس طرح ذات پات کو, اونچ نیچ کو, کالے گورے کی تمیز کو ختم کر کے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم کی بنیاد پر سارے انسانوں کو ایک جگہ کعبۃ اللہ میں جمائے, اسی طرح اسی اصول کو اپنا کے بسویشور کرناٹک کے اندر تمام انسانوں کو ورکت کے معنی رکت نہیں یعنی خون کا رشتہ نہیں بلکہ روحانی رشتے کی بنیاد پر بسویشور ایک برہمن کی بیٹی کو ایک جو ہریجن کے بیٹے سے نکاح کرائے. بہت بڑا اس وقت انقلاب ہوا. تو آپ کی کتابوں کے اندر بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ لکھا ہوا ہے, اللہ اندرے پربھو اللہ محمدم بسوا سلام ماڑی پودر.
बसवेश्वर की किताब है शरण लैलामृत सफ़ा नंबर 209 में लिखा हुआ है कि अल्लाह अंदर प्रभु यल्ला मोहम्मद बसवा सलाम माड़ी पोदर वल्ले पूरी के कि अल्लाह वो प्रभु है और जितने बसवा, मुझे बसवा कहते हैं बंदे को, तो जितने भी बंदे जितने भी बसवा जो अब्दियत करने वाले खुदा की मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानकर ही कामयाब हुए हैं। ये बसवेश्वर का कौल है और कई जगह बसवेश्वर की किताब में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशिन या मतलब तारीफ़ की गई है। पेशिन गोई तो क़ब्ल इस्लाम वेदों के अंदर बहुत से आई, बाद इस्लाम, इस्लाम के बाद भी जैसा बाबा गुरु नानक है, इसी तरह हुमनाबाद के अंदर बहुत बड़े माणिक प्रभु आज भी वहाँ पर एक मंदिर है आबाद है, तो उनके जो बानी है माणिक प्रभु, उनकी एक किताब है पद्यमाला। तो पद्यमाला किताब के अंदर माणिक प्रभु ये तहरी करते, वो है बंदा जो है बंदा राह ना जाने सो है गंदा, ला इलाह से दम को लेकर इल्लल्लाह में ठहर जाना, मोहम्मद रसूलुल्लाह कहकर नबी अली का रमज़ पाना, कौल है रसूल अल्लाह का रोज़ा नमाज करते रहना, अपने दम पे कायम रह के मौत के आगे मर जाना, मानिक सग है नबी के दर का, बांध लिया है गले में तागा, तागा है मेरे रब के हाथ जिधर कोई जाओ उधर को भागा। तो ये ब्राह्मणों के श्रेष्ठ गुरु हैं, लेकिन उन्होंने ये बोले हैं कि मैं सग कहते हैं फारसी में कुत्ते को, तो मानिक सग है नबी के दर का, तो मैं रसूलुल्लाह के दर का, मैं जो है आपकी दरबानी करने वाला हूँ, दूसरे मैंने बताया गया। तो इतनी अकीदत का इजहार करे, लेकिन आज उन्हीं के मानने वाले माणिक प्रभु के इस्लाम से दूर है, जिस तरह बाबा नानक के मानने वाले इस्लाम से दूर है, बावजूद कि हम हाजी बाबा गुरु नानक कहते हैं, क्योंकि ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिसने तारीफ़ की है। और अल्लाह ताला का फरमान है कुरान करीम में, क़ुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह का अगर तुम मोहब्बत का दावा करते तो तुम मेरे महबूब की इत्तिबा करो। तो ये अपने मजहबी किताबों के अंदर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तरह भविष्य पेशन गोई है। ये एक सवाल मैं ये रहीम खान साहब से करना चाहता हूँ कि कलमे का जिक्र जो हिंदुस्तान की दूसरी मजहबी किताबें हैं, कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का जिक्र क्या दूसरी आसमानी किताबें जो हिंदुस्तान में मौजूद हैं उसमें मिलता है? जी हाँ, आप संग्राम पुराण, तुलसीदास का संग्राम पुराण है, उसमें लिखा हुआ है, क्या फरमाते, ला इलाहा हरणे पापम इल्लल्लाहु परम पदम जन वैकुंठे प्राप्त अनुति तू जपे नामे मोहम्मदम, यानी ला इलाहा हरणे पापम, तो ला इलाहा इल्लल्लाह बोल, तेरे पाप दूर हो जाते, यानी धुल जाते, खत्म हो जाते। इल्लल्लाहु परम पदम, इल्लल्लाह बोलने से तेरा मुकाम बढ़ जाता, यानी तेरा प्रमोशन हो जाता, बता रहे आप। फिर उसके बाद आगे फरमा रहे आप, जन वैकुंठे प्राप्त अनुति तू जपे नामे मोहम्मदम, तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम जप करा, यानी कलमा पढ़ लिया, तो तेरे को जो है ना वैकुंठ, यानी संस्कृत में वैकुंठ बोलते हैं, जन्नत को बोलते हैं, तो जन्नती हो जाता। तो ये जो सिलसिला है ये हज़ारों साल से चला आ रहा है यहाँ पर हिंदुओं के पास, यानी तुलसी तीर्थ बोल के जब रज़ा का आलम आता है तो पानी डालते, हा हा हु ही बोल के वहाँ पर पानी डाला जाता है उनको, यानी इससे मुक्ति हो जाती है बोल के ये उनका तस्वुर है। दरअसल वो क्या है, उसको वो लोग बोलते हैं कि ये अनकही मंत्र है, यानी इनकम्प्लीट है ये। जब वो कल के अवतार आएंगे, जगत गुरु आएंगे, उसको कंप्लीट करेंगे। ये शॉर्ट फॉर्म में बताते हैं आप, जैसा APSRTC, ये जो शॉर्ट फॉर्म है, इसका फुल फॉर्म ये आंध्र प्रदेश स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन, ऐसा नहीं। तो उनके पास क्या है, वो तो एक शॉर्ट फॉर्म बताया गया कि जब कल के अवतार आएंगे तो इसका फुल फॉर्म बताएंगे तुम्हारे, तो उसको जो है ना पठन करने से तुमको नजात होती है। तो क्या है, ला इलाहा, बोले तो हा हा ला इलाहा हु इल्लल्लाहु ही मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये फुल फॉर्म है, ये जो हज़ारों साल से उनको चला आ रहा। और जो हम बड़े पंडितों से भी सवाल करते हैं कि आप जो लगाते माथों पे वो क्या है, तो बोलते हम नामम है, ये क्यों लगाते, बोलते नहीं बाप दादा से चलते आ रहा, हम भी लगाते बोलते। तो हम बताते हैं उनको कि वो ना तेलुगु है ना संस्कृत है, वो अरबी ज़बान है। ऐसा जो लगा रहे आप वो अलिफ है, ऐसा जो लगा रहे आप वो लाम अलिफ है, ऐसा जो है वो लिल्ला है। सब पूरे बुट्टों को जब मिलाया जाएगा तो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह बनता। तो इस तरह कई जो है तफसील से इसमें जिक्र किया गया कलमे तैयबा का इनकी मज़हबी किताबों में। अच्छा, ये जो कल के अवतार जब आएंगे तो उनकी इबादत कैसी होगी, इसका जिक्र मिलता है? जी हाँ, इसका जिक्र आपको श्री राम तत्व बोधामृत किताब है, उसमें लिखा हुआ है। एक मरतबा हनुमान जी श्री रामचंद्र जी से पूछते, सवाल करते हैं कि ओ रामा, मैं निराकार भगवान की पूजा कैसा करूं?
मैं मट्टी की पूजा करा तो उसको लोहा भस्म कर देता, तोड़ देता। लोहे की पूजा करा तो आग उसको पिघला देती, पिघलता सा खुदा नहीं होता। आग की पूजा करा तो पानी उसको बुझा देता, बुझता सा खुदा नहीं होता। पानी की अगर से पूजा करा तो हवा उसको उड़ा देती, हवा की अगर से पूजा करा तो हवा नजर नहीं आती और कैद भी हो जाती हो। फिर मैं कैसा करूँ इबादत बोल के पूछते आप हनुमान जी। तो उस वक्त श्री रामचंद्र जी बता रहे उनको, वो हनुमान तू कायनात में देखिए, जैसा आग हवा पानी मिट्टी इबादत में लगे हुए हैं, तू भी उसी तरह इबादत कर। तो आप बोलते हो रामा मेरे को समझ में नहीं आ रहा आप क्या बोल रहे हो। तो उस वक्त ये मंत्र पढ़ते हैं, प्रथमम तारकम चैवा, द्वितीयम दंडम उच्यते, तृतीयम कुंडलाकारम, चतुर्थम अर्धचंद्रकम, पंचमम बिंदु संयुक्तम ओम नित्य ज्योतिरूपकम। यानी नमाज का तरीका बताया पूरा श्री राम तत्व बोधामृत किताब में लिखा हुआ है। प्रथमम तारकम चैवा यानी तू सीधा ठहर जा, यानी संस्कृत में तारकम बोले तो सीधा ठहरने को बोलते, उसी को हम क़याम बोलते, वो लोग तारकम स्थिति बोलते। जैसा आग जलाते कि सीधा ठहर जाती बताया, आग जलाते कि सीधा ठहर जाती। और कायनात में भी बताया आप, ये अनासिर अरबा से हट के कायनात में बताया, जो नबातात होते जो ज़मीन से उगने वाले होते वो सीधा ठहरे, झाड़ वगैरह जितने भी सीधा ठहरते। तू भी सीधा ठहर के इबादत कर परमेश्वर की। परम ईश्वर बोले तो अल्लाह का तस्वर उनके पास, तो उसकी इबादत कर। द्वितीयम दंडम उच्यते, दूसरा क्या कर, दंडम कर, यानी सजदे को बोलते हैं। यानी पानी सजदे में रहता, आप पानी डालेंगे आप तो ऐसे ही बहेंगे, सजदे में रहेंगे, आग के सर का ठहरेंगे नहीं ख़याम में। और जितने भी सांप बिच्छू वगैरह रेंगने वाले जानवर हैं सब सजदे में इबादत कर रहे अल्लाह की, तो तू भी ऐसा इबादत कर बोल के बता रहे राम जी। इसके आगे बता रहे तृतीयम कुंडलाकारम, तीसरा क्या है कुंडलाकार, यानी हम जो है फायदा बोलते हैं उसको। और मट्टी जो है ना कायदे में बैठे हुए रहती है हमेशा, आप ऐसा मट्टी को डालेंगे तो बैठ जाती हो, पानी के साथ बहती नहीं, आग के जरका ठहरती नहीं। और जितने भी पहाड़ है टिड्डे हैं वगैरह सब बैठे हुए हैं, इसी तरह तू भी बैठ के इबादत कर। तो इसके बाद बोले चतुर्थम अर्धचंद्रकम, यानी चौथा आधा चांद हो जा, यानी रुकू करके बता कि आधा चांद हो जा। जैसा कि जितने भी चौपाए हैं हवा भी रुकू में रहती, ज़मीन आसमान के दरमियान में रहती। अब कोई झाड़ है तेज़ हवा आई तो बिल्कुल जो है ना ऐसा उड़ जाता हो, यानी रुकू में आ जाता झाड़। और जितने भी चौपाए हैं, गाय है बकरी है घोड़ा है गधा है, सब रुकू में इबादत कर रहे। तो आप फरमा रहे कि तू भी जो है ना रुकू में इबादत कर। पंचमम बिंदु संयुक्तम ओम नित्य ज्योतिरूपकम, पांचवा क्या मुराकिबा कर यानी दुआ कर, इससे तेको ज्योतिरूपकम यानी अल्लाह का दीदार होगा तेको। तो इसका जिक्र 5 वक्त करने का भी जिक्र आया इनके पास। महासंकल्पम संध्या वंदन वाली किताब है, ब्राह्मण जो है ना रोज सुबह इसको पढ़ते, उसमें 16 जैसे मतलब 5 वक्त की नमाज हमारे यहाँ। जी हाँ, तो इसका 5 वक्त का तायुन भी किया गया इनके पास। 16वें मंत्र में लिखा गया कि प्रीतियार्थम प्रातः मध्यानिका सायं संध्या उपासिष्य नमः नमः नमः, यानी फजर जोहर असर मगरिब इशा, ये 5 वक्त में तो ये इबादत करना बोल के बताया गया। मगर उसको छोड़ के ये लोग आखिरी मुराक़िबे को पकड़ लिए, तो ये तसलसल है इसका। तो बहरहाल तफसील से बताया गया उनकी किताबों में नमाज के ताल्लुक से। प्यारे नबी का जो पैगाम था तौहीद का, वहदानियत का, कि अल्लाह एक है। और फिर हम देखते हैं कि ये ज़िक्र तमाम आसमानी किताबों में किस तरह से मिलता है, जो हिंदुस्तान में जो किताबें हैं, तो इस पर रोशनी आप डालिए। जहाँ तक हिंदुस्तान की मजहबी किताबों का ताल्लुक़ है, और जैसे कि आपने भी अभी कुरान मजीद की उस आयत का आपने हवाला दिया कि लिकुल्ल कौमिन हाद, और कुरान के में एक और आयत ये भी आती है कि वमा अरसलना इल्ला बिलिसान कौमी, हमने हर कौम की ज़बान में अपने नबी को भेजा है। तो ये अल्लाह ताला की वहदानियत की तालीम ख़ुद यहाँ की मजहबी किताबों में पाई जाती है। वमा अरसलना मिर रसूलिन इल्ला बिलिसान कौमी। तो और एक कोई ऐसे और एक और आयत वमा खला क़रियतिन इल्ला लहा फ़ीहा नज़ीर, तो कोई ऐसा गाँव करिया नहीं बजाया जहाँ पे डराने वाला ना आया। तो इस तरह अगर दीगर मजहबी कुतुब का अगर तकाबुली मुतालिया अगर करें हम, तो ये इस्लाम की लाई हुई तालीमात कोई अजनबियत नहीं रखती, बल्कि उनकी किताबों के अंदर पहले से इसके इशारे, चाहे वो शॉर्ट फॉर्म की शक्ल में हो या इशारतन हो या खुलासे के साथ मौजूद हैं। तो इसी तरह गुरु मंत्र के नाम से कि इसके अंदर जो हिंदुस्तान का बहुत मशहूर जो है श्लोक है कि जिसके अंदर ये कहा जाता है कि ब्रह्मानंदम परम सुखदम केवलम ज्ञानमूर्त्यम दंडवातीतम गगन सदृशम तत्तमस्यादिलक्ष्यम एकम नित्यम विमलवचनम सर्वादि साक्षिभूतम भावातीतम तिरुगुणरहितम सद्गुरु तन्नमामि गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः
गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरु नमः। तो इसमें ये इस गुरु मंत्र के जरिए गो की ज़बान बदली है, लेकिन मफ़हूम वही है जो अल्लाह ताला की सिफ़ात का इसके अंदर जो है, अगर हम आयतुल कुर्सी अगर पढ़ें तो उसमें अल्लाह जिस तरीके से बताया गया वसीअ कुर्सी उस समावाति वल अर्ज़, जो उसको नींद है ना ऊँग है, वो हर जगह जो है ना कायनात में चारों तरफ फैला हुआ है। तो ये ज़बान के बदल जाने से ये मफ़हूम नहीं बदलता। तो बहुत सारे लोग जो आपस में एक दूसरे के मजहबी नामों के नाम से जो दुश्मनी और तासुब का जो ये की जो नफ़रतें जो फैलाई जा रही हैं, वो अगर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी किताबों के अंदाज से अगर याद करें तो फिर ये हिंदुस्तान जन्नत निशान बहुत जल्दी बन सकता है, बहुत आसानी से बन सकता है। ये महज सिर्फ ये सियासी खेल है कि लोगों को जो है मजहबी मुनाफिरत के ज़रिए जो है ना अपनी कुर्सी को बचाए रखने के लिए लोगों को आपस में लड़ाया जा रहा है। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहाँ के रहमतुल आलमीन का जो खिताब दिया गया है, किसी और नबी के साथ जो है ना ये लक़ब, इतना बड़ा लक़ब जो है किसी और नबी के साथ मख्तस नहीं है, क्योंकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत का जिक्र तमाम मजहबी किताबों में है और आप ही का वजूद रहमत का वजूद है। तो मैं अपने मेहमानों का बहुत ही मशकूर और ममनून हूँ कि हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए और आपने दुनिया की तमाम किताबों में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का, आपकी आमद का ज़िक्र किया। ये तो हमारे लिए भी और हमारे नाज़रीन के लिए भी मेरा ख़्याल है आँखें खोल देने वाली बातें थीं। और मैं नहीं समझता था कि हिंदुस्तान में जो मौजूदा मज़ाहिब पाए जाते हैं, हिंदुस्तान में उन किताबों के अंदर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र इतना ज़्यादा होगा। अब ईद मिलादुन्नबी के मौके से हमने यही सोचा कि हम अपने उन स्कॉलर्स को बुलाएं जो ये हमें बता सकें कि प्यारे नबी की आमद की बशारत हिंदुस्तान की किताबों में किन किन किताबों में, किन वेदों में, किन पुराणों में पाई जाती है, वो बताएं। तो हम अपने मेहमानों के बहुत ही मशकूर और ममनून हैं कि उन्होंने बड़ी ही अरख़रेज़ी के साथ, बड़ी मेहनत और बड़ी काविशों के साथ, आपने तमाम हवालों के साथ और बहुत तफसील के साथ हमें बताया कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र पुराणों में, वेदों में और हिंदुस्तान की दूसरी किताबों में कहाँ कहाँ मिलते हैं, कहाँ कहाँ मौजूद हैं। प्रोग्राम के आखिर में हमने पूछा है आप सबसे एक सवाल, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम क्या था? जो लोग सही सही जवाबात हमें लिख भेजेंगे, हम इंशाअल्लाह आखिरी एपिसोड में आखिरी दिन हम उन तमाम लिखने वालों के नाम और खतूत को शामिल करेंगे और साथ ही जो सही जवाबात देंगे उन्हें हम ETV उर्दू की तरफ से देंगे ढेर सारे इनामात। नाजरीन, ईद मिलादुन्नबी का ये प्रोग्राम लगातार 30 दिनों चलता रहेगा। अगर आपके जहनों में भी कुछ सवालात हो इससे मुताल्लिक तो हमें इस पते पे ज़रूर लिखिए। इंशाअल्लाह हमारे स्कॉलर्स आपके तमाम सवालात के सही जवाबात इस प्रोग्राम में देने की कोशिश करेंगे। इसके लिए नोट कीजिए हमारा पता है ईद मिलादुन्नबी ETV उर्दू, रामोजी फिल्म सिटी, हैदराबाद 501512। तो नाज़रीन, आज बस इतना ही। इंशाअल्लाह कल हम फिर किसी और मौजू पे अपने दूसरे स्कॉलर्स के साथ आपसे मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए सदाकत हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।